बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम सरवत फ़लीम है। नाज़रीन, बहुत बड़ी जो डेवलपमेंट हुई है वो इमरान ख़ान साहब के साथ आज उनकी तीनों बहनों की मुलाकात कराई गई है और ये ठीक ऐन उस वक्त ये सब कुछ हुआ है जब जंग में पाकिस्तान ने ज़बरदस्त तरीके से कामयाबी समेटी और इस कामयाबी के अंदर जितना पूरी पाकिस्तानी अवाम ने साथ दिया है वो पूरी कौम ने देखा भी और हमारे तमाम पाक अफवाज के जितने भी सिपाही हैं, जवान हैं और उनको लीड करने वाले जो सरबराहान हैं उन्होंने भी देखा। इमरान खान साहब के साथ मुलाकात के पीछे ये अब तवक्को ज़ाहिर की जा रही है कि चीज़ें बेहतरी की तरफ जा सकती हैं और इस बेहतरी के अंदर इमरान खान साहब की रिहाई शामिल होती है या शामिल नहीं होती, लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए गुंजाइश बनती हुई नज़र आ रही है। उसकी सबसे अहम वजह यह है कि आज के रोज़ इमरान खान साहब के दोनों बेटों का इंटरव्यू पूरे सोशल मीडिया के ऊपर इस वक्त वायरल है और ये इंटरव्यू ख़ास इजाज़त के बाद दिया गया है। ये इजाज़त किसने दी है कासिम और सुलेमान को, जो इमरान खान साहब के साहबजादे हैं, ये हम आपको बताते हैं। लेकिन उससे पहले ये जान लें कि आज इमरान खान साहब की जब तीनों बहनों के साथ मुलाकात अभी से कुछ देर पहले कराई गई है तो इस मुलाकात के अलावा उनकी फैमिली के अलावा जिन लोगों से इम्पॉर्टेंट मुलाकात होनी ज़रूरी थी उसमें बैरिस्टर सलमान सफदर साहब शामिल हैं। सलमान सफदर की एक लंबे टाइम से इमरान खान साहब से मुलाकात नहीं कराई जा रही थी और जितने भी इस वक्त इमरान खान साहब के केसेस अदालतों के अंदर चल रहे हैं उसमें जो मेजर केसेस हैं उनको सलमान सफदर साहब डील कर रहे हैं और सलमान सफदर की आज मुलाकात हो जाना, इसके अलावा बैरिस्टर ज़हीर अब्बास की भी मुलाकात कराई गई है और बैरिस्टर गौहर की भी इमरान खान साहब से मुलाकात कराई गई है। जितने अहम लोगों की मुलाकात लाजिम होना चाहिए थी वो आज सारी की सारी आई है। अलीमा खान के साथ मुलाकात के बाद अब ये चीज़ें समझ आने लगी हैं कि कुछ बेहतरी हो सकती है, क्योंकि जिस तरह से सोशल मीडिया के वॉरियर्स ने पाकिस्तान के लिए जंग लड़ी, मुखालिफिन के बयानिए को दफन किया, प्रोपेगेंडा को दफन किया, अफवाज पाकिस्तान का हौसला बढ़ाया, वो काबिल दीद है। उसके बाद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए गुंजाइश निकल रही है। इमरान खान साहब के साथ जो एक रवैया बरता गया आज से इस वक्त से पहले तक, उसमें ये कोशिश थी कि शायद इमरान खान साहब किसी चीज़ के लिए मुत्तफ़िक हो जाए, उनका लहजा धीमा हो जाए, माहौल की तलखी कुछ कम हो जाए। लेकिन इमरान खान साहब ने आज भी कौम के लिए पैगाम भेजा कि डटे रहो, क्योंकि मोदी शरारती आदमी है, बदला लेने के लिए वापस मुड़ेगा। कौम को मुत्तहिद रहने का कहा है, पाक अफवाज की उन्होंने भरपूर तारीफ़ की है। लेकिन आज भी इमरान खान साहब ने ये जो सिस्टम जकड़ा गया है 26वीं आईनी तरमीम के बाद, जो कुछ अदालतों के अंदर रवैये हैं, जो जजेस के रवैये हैं, इन तमाम चीज़ों के ऊपर आज भी लबकुशाई की है और बिल्कुल ऐन उसी अल्फाज में की है जिसमें वो हमेशा करते आए हैं। अब एक आते हैं ख़ास इजाज़त की तरफ, जो कि इमरान खान साहब के साहबजादों ने इंटरव्यू दिया, वो उन्होंने बाकायदा इजाज़त के बाद दिया और ये इजाज़त किसी और से नहीं ली गई बल्कि कासिम और सुलेमान ने जो गैर मुल्की सहाफ़ी को ये इंटरव्यू दिया उसकी इजाज़त इमरान खान साहब से बहुत अरसा पहले वो ले चुके थे। इस सहाफ़ी के अंदर जो एक बात है वो ये कि इसने इमरान खान साहब की गिरफ़्तारी से पहले इमरान खान साहब का भी जो है वो इंटरव्यू किया था और इमरान खान साहब इस सहाफ़ी को बखूबी जानते हैं कि बग़ैर लगी लिपटी, बग़ैर झूठ और प्रोपेगेट किए हुए ये मामलात को आगे बढ़ाने के में जाने जाते हैं। इसलिए इमरान खान साहब ने बहुत अरसा पहले कासिम और सुलेमान को ये इजाज़त दी, लेकिन उसके लिए एक शर्त रखी गई कि जब हालात ऐसे बन जाए कि कोई पीछे आने वाला ना बचे, सूरत हाल मुकम्मल ख़त्म होती भी महसूस हो, तो एन उस लम्हे आप इस शख्स को इंटरव्यू दे सकते हैं। और कासिम और सुलेमान के लिए ये गैर मुल्की सहाफ़ी एक लंबे अरसे से इन दोनों से बातचीत में मसरूफ़ थे कि आप हमारे साथ एक इंटरव्यू कीजिए जिसमें अपने वालिद के मुतालिक आप बहुत सारी चीज़ें जो आप बयान कर सकते हैं वो आप कीजिए। कासिम और सुलेमान के इस इंटरव्यू ने तहलका इसलिए भी मचा रखा है क्योंकि उसमें ये बताया गया है, एक तो जो प्रोपेगेंडा कुछ नामवर लोग कर रहे थे कि इमरान खान के साहबजादे उनसे बात करने के लिए तैयार नहीं हैं और अदालत में जजेस को भी ये बताया जाता था कि खान साहब के बेटे उनसे बात के लिए तैयार नहीं हैं, तो हम उनकी बात किस तरह से उनके बच्चों के साथ करा सकते हैं। तो कासिम और सुलेमान ने इस चीज़ को क्लियर किया कि हर हफ्ते मुलाकात की और बात की इजाज़त है, लेकिन हर हफ्ते अदालत के हुक्म के बावजूद उनकी टेलीफोन पे उनके वालिद से बात नहीं कराई जाती जेल इंतज़ामिया की तरफ से। और फिर उन्होंने बताया कि 2 महीने गुजर जाते हैं और उसके बाद जब कभी बात उनसे करवा भी दी जाती है तो वो 20 मिनट एग्जैक्ट के ऊपर लाइन काट दी जाती है। अब इन 20 मिनट में 10 मिनट इमरान खान साहब जो हैं अपने दोनों बेटों को नसीहतें करते हैं, ज़िंदगी के बारे में कुछ सबक देते हैं, कुछ जो चीज़ें उनके जहन को मैच्योर कर सकें, उनके समझ बूझ के लिए जो चीज़ें आजमूदा हो सकें, और बाकी का जो वक्त इमरान खान साहब से उनकी बात होती है
تو اس میں عمران خان صاحب جو ہیں بہت ساری چیزیں ان کی زندگی کے بارے میں پوچھتے ہیں۔ یہ بھی قاسم اور سلیمان نے بتایا کہ عمران خان صاحب کسی طور ڈیل نہیں کریں گے، اور یہ وہ بارہا کہہ چکے ہیں اپنے بچوں کو ٹیلی فون کے اوپر بھی، اور وہ یہ بھی دعویٰ کرتے ہیں کہ اسٹیبلشمنٹ بڑی اچھی طرح سے جانتی ہے کہ عمران خان صاحب جو ہے وہ ڈیل کبھی نہیں کریں گے، اور اسی لیے ان کے اوپر سختیاں بڑھائی جاتی ہیں۔ ہم سب کو یاد ہے کہ عمران خان صاحب کو جو ایک لمبے عرصے میں قید تنہائی میں رکھا گیا، تو اس صورت میں عمران خان صاحب کے ساتھ یہ سلوک تھا کہ وہ بہت چھوٹے سے سیل میں مقید تھے، اور ان کی بجلی جو ہے تقریباً 10 دن کے لیے بند کر دی گئی تھی۔ تو عمران خان صاحب کو جب اس طرح سے ان حالات میں رکھا گیا، تو اس کے بعد جب ان کے بیٹوں سے بات چیت کروائی گئی ٹیلی فون کے اوپر، تو انہوں نے بتایا کہ والد نے کہا کہ 2 دن تو شدید تکلیف کے گزارے جب یہ پورا ماحول تھا، لیکن تیسرے دن پھر سکون آ گیا، پھر کوئی اتنی مشکل نہیں ہوئی، اور 10 دن جو تھے وہ اسی طرح سے گزر گئے۔ تو وہ یہ بتا رہے تھے کہ عمران خان صاحب جو ہیں وہ کبھی اپنے لیے غیر قانونی راستہ اختیار نہیں کریں گے، اور کسی صورت ڈیل نہیں کریں گے، لیکن جب بھی ملک کی بات ہوگی، جب بھی قوم کی بات ہوگی، تو وہ ہمیشہ آپ کو کھڑے نظر آئیں گے، اور یہی وجہ ہے کہ عمران خان صاحب جو ہیں اس وقت کوئی ڈیل لینے کے لیے تیار نہیں ہیں۔ اب جو علیمہ خان اور ان کی دیگر ہمشیراؤں کے ذریعے پیغام عمران خان صاحب کا باہر آیا ہے، اس میں یہ ہمیں نظر آ رہا ہے کہ عمران خان صاحب جو ہیں وہ کوئی بھی ڈیل لینے کے لیے اس وقت بھی، اس لمحے بھی تیار نہیں ہیں، لیکن ایسا لگتا ہے کہ پی ٹی آئی کے لیے گنجائش بنے گی۔ جو سختیاں پی ٹی آئی کے ایم این ایز، ایم پی ایس کے اوپر، پی ٹی آئی کے ورکرز کے اوپر تھیں، وہ ختم ہوتی ہوئی یا ایٹ لیسٹ کم ہوتی ہوئی نظر آئیں گی۔ اس میں یہ نہیں ہے کہ کوئی ڈیل ہو جائے گی یا کوئی سمجھوتا ہو جائے گا۔ عمران خان صاحب پہلے دن سے یہ کہہ رہے ہیں کہ وہ اپنے لیے یہ سب برداشت کر لیں گے، اور اس میں کوئی انہیں مذائقہ بھی محسوس نہیں ہوتا، لیکن وہ یہ کہتے ہیں کہ آپ میرے ورکر کو ریلیز کیجئے، آپ میری جو لیڈرشپ ہے اس کو چلنے دیجئے، اور ہماری پارٹی کے اگینسٹ جتنا کریک ڈاؤن آپ نے کرنا تھا سو کر لیا، اب بہت ہو گیا، اب انہیں پولیٹیکل دھارے میں، سیاسی دھارے میں لے کر آگے بڑھیے۔ دوسری بات یہ بھی ہے کہ اب یہ کلیئر ہو گیا ہے کہ جس سوشل میڈیا کو قومی سلامتی کے لیے خطرے کے طور پہ دیکھا جا رہا تھا، اور ایک لمبے عرصے سے اس کے اوپر پابندی تھی، تو اب یہ واضح ہو گیا کہ یہ جو سوشل میڈیا کے لوگ ہیں، یہ اب اگلی نسل ہے، یہ وہ لوگ ہیں جو ہتھیاروں سے نہیں بلکہ سوشل میڈیا کے ذریعے سے اپنی جنگ لڑنا جانتے ہیں، اور یہی وجہ ہے کہ قوم نے یہ ثابت بھی کیا سوشل میڈیا کے اوپر۔ اس میں کوئی تفریق نہیں تھی کہ یہ نون لیگ کے لوگ ہیں، یہ پیپلز پارٹی کے لوگ ہیں، یہ پی ٹی آئی کے لوگ ہیں، وہ ساری تفریقوں سے بالا تر ہو کے قوم نے یکجا ہو کے یہ سب کیا، جس کے بعد اب آپ دیکھ رہے ہیں کہ سوشل میڈیا کے اوپر بھی آسانیاں پیدا ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہیں۔ تو اب ایسا لگتا ہے کہ ماحول جو ہے وہ بننا شروع ہو گیا ہے، اب باہر کے محاذ سے نمٹ لیا، جو اندرونی سیز فائر یا اندر کے حالات کی درستگی کا عمل ہے وہ اب آہستہ آہستہ شروع ہوگا، اور جو ایک ہمیں غیر یقینی کی کیفیت پاکستان میں نظر آتی ہے، جس کا فائدہ ابھی موجودہ جنگ کے اندر 3 روزہ جنگ میں بھارت نے بھی اٹھانے کی کوشش کی، اب یہ جو موجودہ سیاسی محاذرائی ہماری اندرون خانہ ہے، اب اس سے نمٹنے کا بھی وقت پہنچا ہے، اور ایسا لگتا ہے کہ چیزیں اب بہتری کی طرف ہوں گی۔ لیکن میں پھر وہی کہوں گی کہ عمران خان صاحب کی رہائی ہوتی ہے یا نہیں ہوتی، لیکن گنجائش بنتی ہوئی نظر آ رہی ہے، اور ایسا بھی نظر آ رہا ہے کہ عمران خان صاحب جو ہیں وہ پہلے دن سے جس طرح سے سٹینڈ لیے کھڑے ہیں کہ وہ قانون کے مطابق آگے بڑھیں گے، تو وہ اپنے لیے ڈیل نہیں کریں گے، مگر ان کی پارٹی، ان کے ورکرز اور ان کی جو تمام ان کا سیاسی دھارا ہے وہ اپنی زندگی کو رواں دواں رکھے گا، اس کے لیے عمران خان صاحب عین ممکن ہے کہ وہ متفق ہو جائیں گے۔ اجازت دیجیے، اپنا خیال رکھیے، خدا حافظ۔